बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ जो वजीफ़ा शेयर करूँगी वो वजीफ़ा इतना पावरफुल, इतना मुजर्रब वजीफ़ा है कि जिस शख्स ने भी, जिन मेरी बहनों ने उस वजीफ़ा को किया है, उनकी मुरादें पूरी हुई हैं, उनकी हाजात पूरी हुई हैं और अल्लाह ताला ने उन्हें बेहतर से बेहतरीन से नवाजा है। तो ऐसा मुमकिन ही नहीं कि जो शख्स इस वजीफ़े को खुलूस नीयत के साथ कर ले, इखलास के साथ कर ले, तो अल्लाह ताला उसकी हाजात को पूरा ना करें, उसकी दुआओं को कबूल ना करें। और आपने इस वजीफे को ख़ास तौर पे अपनी बड़ी से बड़ी परेशानी के लिए, मुश्किल के लिए और ऐसी हाजतों के लिए जो आप अल्लाह ताला से काफ़ी अरसे से कर रहे हैं लेकिन आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, आपकी हाजात पूरी नहीं हो रही, आपने ये सूरह यासीन के 7 मुबीन वाले वजीफे को लाजमी करना है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपकी दुआओं को कबूल कर लेंगे, आपकी हाजात को पूरा कर देंगे। और जिन जिन मेरी बहनों ने इस वजीफे को किया है उनमें से कोई मेरी बहन ऐसी नहीं है जिसने ये कहा हो कि मैंने ये वजीफा किया और मेरी हाजत पूरी नहीं हुई। सबसे पहले मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ कि मेरी मदर ने मेरे भाई के लिए इस वजीफे को किया था। जब वो बाहर शिफ्ट हुआ उस टाइम पे उसके पास जॉब नहीं थी और उस टाइम पर वो बहुत ही ज्यादा परेशान था, तो मेरी मदर ने मेरे भाई के लिए ये वजीफा किया और यकीन करें विदिन 3 डेज उसकी जॉब लग गई, जिसके लिए वो पिछले 3 मंथ से परेशान था, कोशिश कर रहा था लेकिन उसका कहीं पे भी काम नहीं लग रहा था। तो ये वजीफा करने के बाद विदिन 3 डेज उसकी जॉब लग गई। और इसी तरह मेरी सिस्टर ने अपने हस्बैंड के लिए वजीफा किया। वो भी बाहर होते हैं और अचानक ही कंपनी ने उन्हें उनकी जॉब से फायर कर दिया विदाउट एनी रीजन। जब आपकी फैमिली हो, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हो, तो ये एक बहुत ही परेशानी वाली बात बन जाती है क्योंकि आपने अपने मंथली एक्सपेंस मैनेज करने हैं। तो मेरी सिस्टर और उनके हस्बैंड इस रिलेटेड बहुत ज्यादा परेशान थे। तो उस टाइम पर मेरी मदर ने मेरी सिस्टर को कहा कि आप सूरह यासीन का 7 मुबीन वाला वजीफा करें। तो जब उन्होंने ये वजीफा किया तो उनकी भी 5 डेज के अंदर अंदर हाजत पूरी हो गई थी और अल्लाह ताला ने उन्हें पहले से बेहतरीन जॉब से नवाजा था। और मुझ पे भी जब भी कोई परेशानी आई है, कोई मुश्किल आई है, जब भी मुझे अपने काम की तरफ से ऐसा महसूस हुआ कि अब तो सब खत्म हो गया, तो मैंने जब जब इस वजीफे को किया है अल्लाह ताला ने मुझे मुश्किलात से निकाला है, मेरी परेशानी को दूर किया है और अल्लाह ताला ने हमेशा मुझे बेहतर से बेहतरीन से नवाजा है। मैं आपके साथ कुछ अपने सब्सक्राइबर के भी एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ और ये सब एक्सपीरियंस शेयर करने का मकसद आपके ईमान को ताज़ा करना होता है कि जब आप भी इस वजीफे को करें तो आपको यकीन हो कि 100% अल्लाह की ज़ात मेरी दुआओं को कबूल करेंगी, मेरी हाजात को पूरी करेंगी, मेरे लिए आसानियाँ पैदा कर देंगी। एक मेरी सब्सक्राइबर कहती हैं ये वजीफा मैंने जब भी किया है अल्लाह ने 7 दिन के अंदर अंदर मेरी हाजत पूरी कर दी है, अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और मेरी सब्सक्राइबर कहती हैं कि मेरी फैमिली मेरे रिश्ते के लिए नहीं मान रही थी, मैंने इस वजीफे को किया और अल्लाह ताला ने मेरी हाजत पूरी कर दी। अल्लाह को शुक्र है आज मेरी शादी को 1 साल हो गया है। एक और सिस्टर कहती हैं आई ट्राइड, मेरी दुआ कबूल हुई है 7 दिन में, अल्हम्दुलिल्लाह। एक और सिस्टर कहती हैं ये वाकई ही काम करता है, मैंने बहुत बार इस वजीफे को किया है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हर बार रास्ते बनाए हैं। तो ये एक ऐसा अमल है कि जो इस अमल को कर लेते हैं उसकी हाजत डेफिनेटली पूरी होती है, उसकी मुश्किलात दूर होती हैं। आपको मैं ये रिकमेंड करती हूँ और अक्सर उलमा कराम ये कहते हैं कि आप इस वजीफे को अपनी हर छोटी हाजत के लिए ना करें, बल्कि आप इस वजीफे को उन हालात में करें जब आपको सब कुछ नामुमकिन लग रहा हो, मुश्किल लग रहा हो और ऐसी हाजतें जिनको आप समझ रहे हैं कि नामुमकिन है पूरी होनी, वो दुआएं जो आप काफी अरसे से मांग रहे हैं लेकिन आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, उन दुआओं के लिए, उन अपनी हाजात की कबूलियत के लिए इस वजीफे को करें। और अगर खुदा ना खासा किसी मेरे बहन भाई की इस वजीफे को करने के बाद भी दुआ कबूल नहीं होती, वो मेरे अल्लाह की रजा है क्योंकि वो अपने बंदों के बारे में बेहतरीन से बेहतरीन फैसला करता है, उन्हें बेहतरीन से नवाजता है। तो हो सकता है कि जो चीज आप अल्लाह ताला से मांग रहे हो वो आपके हक में बेहतर ना हो, इसलिए अल्लाह की जात आपकी दुआएं कबूल ना करी हो। तो आप अल्लाह ताला से जब भी दुआ मांगे तो अपने हक में बेहतरीन के लिए दुआ मांगा करें। और आप इस वजीफे को अपने किसी भी जायज मकसद, जायज हाजत के लिए कर सकते हैं, अपनी बड़ी से बड़ी हाजत के लिए कर सकते हैं। चाहे आप रिस्क के लिए परेशान हैं, चाहे आप औलाद के लिए परेशान हैं, चाहे आप रिश्तों के लिए परेशान हैं या फिर आप पसंद की शादी के लिए परेशान हैं। मैं आपको वजीफा करने का तरीका बताती हूँ। वजीफा थोड़ा सा टेक्निकल है, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और गौर से समझना है और इसी तरीके को फॉलो करना है। सबसे पहले आपने इस वजीफे को उस टाइम पर करना है जिस टाइम पर आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो। और अगर आप इसको तहज्जुद में कर लेते हैं
تو میں کہتی ہوں کہ یہ سونے پہ سہاگا ہے۔ تہجد ایک ایسا ٹائم ہے جس ٹائم پر اللہ تعالیٰ خود آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور اپنے بندے کو پکارتے ہیں۔ اس ٹائم پر آپ ایسی سورت کی تلاوت کر رہے ہوں جس کو قرآن کا دل کہا گیا ہے، تو پھر سوچیں کہ آپ کی دعائیں رد ہو سکتی ہیں؟ ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ 3 ٹائم ایسے ہیں جن کو میں سمجھتی ہوں کہ بیسٹ ٹائم ہے اس وظیفے کو کرنے کے لیے۔ آپ اس کو تہجد میں کر سکتے ہیں، عشاء میں کر سکتے ہیں، یا آپ اس کو فجر میں بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ایسے ٹائم ہیں جس ٹائم میں آپ کو ڈسٹرب کرنے والے کم لوگ ہوتے ہیں، اس ٹائم پہ ڈسٹربنس کم ہوتی ہے۔ تو کرنا کچھ یوں ہے کہ آپ نے سورہ یاسین سٹارٹ کرنے سے پہلے اول اور آخر 7 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیمی میں اسی لیے کہتی ہوں کہ یہ سب سے افضل درود ہے، تو آپ نے درود ابراہیمی 7 بار پڑھ لینا ہے اول اور آخر میں۔ تو جیسے ہی آپ نے 7 بار درود ابراہیمی پڑھ لیا، پھر آپ نے دعا مانگنی ہے، اور دعا میں سب سے پہلے آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا مانگنی ہے، اور پھر اپنی حاجت اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے، اور اپنے حق میں بہترین فیصلے کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور دعا مانگنے کے بعد آپ نے بسم اللہ سے یاسین کو سٹارٹ کر دینا ہے، اور جیسے ہی آپ فرسٹ مبین پر رکیں گے پھر اگین آپ نے دعا مانگنی ہے۔ اس میں آپ کوشش کریں کہ اپنے الفاظ سیم رکھیں، اگر سیم نہیں بھی ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ نے کوشش کر لینی ہے کہ آپ کے الفاظ سیم ہوں۔ پھر آپ نے جیسے ہی فرسٹ مبین پہ رک کے دعا کی، اگین آپ نے سٹارٹ میں آ جانا ہے اور بسم اللہ سے یاسین سٹارٹ کرنی ہے، اور بسم اللہ سے یاسین سٹارٹ کرنے کے بعد آپ نے فرسٹ مبین کو کراس کر کے سیکنڈ مبین پہ جا کے رکنا ہے، اور وہاں پہ آپ نے اگین دعا کرنی ہے۔ تو اس طرح آپ اپنے مقصد اپنی حاجت کے لیے 9 بار دعا کریں گے، اور نوٹ کریں کہ ہماری دعا کا انداز کتنا خوبصورت ہے کہ ہم سورہ یاسین پڑھنے کے ساتھ ساتھ دعا کر رہے ہیں۔ ایسی سورہ جس کو قرآن کا دل کہا گیا ہے، تو وہ سورہ اللہ کی ذات کو کتنی محبوب ہوگی۔ اور اکثر علماء کرام کہتے ہیں کہ اگر ایسا ہے کہ 24 گھنٹے گزر گئے ہیں اور آپ نے سورہ یاسین کو نہیں پڑھا تو یہ مناسب بات نہیں ہے۔ اور دعا سمجھ لیں اگین آپ نے کس طرح کرنی ہے۔ ایک بار آپ نے سٹارٹنگ پہ دعا کرنی ہے، 7 بار آپ نے ہر مبین پہ دعا کرنی ہے، اور پھر آپ نے آخر میں ایک بار دعا کرنی ہے 7 بار درود ابراہیمی پڑھنے سے پہلے۔ اب اس میں امپورٹنٹ پوائنٹس یہ ہیں کہ آپ نے اگر فرسٹ ڈے تہجد میں یاسین کو سٹارٹ کیا ہے، 7 مبین والے وظیفے کو سٹارٹ کیا ہے، تو آپ نے 7 دن کے لیے تہجد میں ہی پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے عشاء میں سٹارٹ کیا ہے تو آپ نے 7 دن کے لیے عشاء میں ہی پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے فجر میں سٹارٹ کیا ہے تو 7 دن کے لیے آپ نے فجر میں ہی پڑھنا ہے۔ اس کا ٹائم آپ نے سیم رکھنا ہے کہ جس ٹائم پر آپ نے پہلے دن اس وظیفے کو کیا ہے اسی ٹائم پر آپ نے 7 دن کے لیے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ خاص طور پہ اس وظیفے کو کرتے ہوئے آپ نے کسی سے بات چیت نہیں کرنی۔ آپ ایسا نہ ہو کہ ساتھ ساتھ بات چیت کریں اور ساتھ ساتھ اس وظیفے کو کریں، تو یہ وظیفہ پھر آپ کے لیے افیکٹو نہیں ہوگا۔ تو آپ نے اس کو اچھے طریقے سے اچھے اخلاص کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے، اور پھر آپ نے اپنے ایکسپیرینس کو میرے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے۔ ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ ماریہ، حمیرہ بیگم، مرتضیٰ جنجوعہ، فاطمہ خرم، نور جہاں، زیفی لائف، ابو بکر رحمان، داؤد اوان، نازیہ بانو، ہادیہ شاہ خاتون، وحیدہ، مہوش جلیل، مزلفہ، محمد نسیم، رانیہ خان، کرن انور، محمد رزاق، مصطفیٰ، اسما کھٹک، اسما کلین، مرنگا، عربیہ، سجاد ودود، نشین اقبال، زویا خان، سمرین، نواب زادی، عزرا، سارا خان، اذان علی، ہانیہ فوڈ کریشن، فاطمہ کڈس کلیکشن، زرین عباس، انم ناز، امن، محمد طلال، مائلہ، سائرہ، ارہا سلمان۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں۔ جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رویوں کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں نرمی ڈال دیجیے، ان کے لیے محبت پیدا کر دیجیے۔ اور جو میری بہنیں پریشان ہیں کہ ان کے شوہر انہیں منانے کے لیے نہیں آ رہے، اللہ پاک ان کے دل بدل دیجیے، ان کے دل کو نرم کر دیجیے اور وہ انہیں منانے کے لیے آ جائیں۔ اور جو میری بہنیں اب اولاد کے لیے پریشان ہیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کو نیک اور صالح اولاد سے نوازیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین۔ اللہ پاک جو لوگ سیلاب میں پھنسے ہوئے ہیں، سیلاب سے متاثر ہیں اور اپنے گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں، اللہ پاک ان سب کو اپنے ذومان میں رکھیے گا، ان کی زندگی کو دوبارہ سے بحال کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ دعا کے لیے کمنٹ میں اپنا نیم ضرور مینشن کیا کریں، ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔